कौन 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 पिटा कौन पिटा भले पुलिस आवे भले पुलिस आवे। ये दर्दनाक मनाजिर हैं जिला खैरपुर के चंद्रमस्ती के गांव बट्टू चांडियों के, जहां पर नाम निहाद गैरत के बेगैरत ठेकेदार एक 22 साल नौजवान लड़की रूबीना चांडियो, जो कि पुलिस के जानिब से दायर करदा मुकदमे में खालदा चांडियो है, उसके बेमाना कत्ल का मंजरनामा है। वाकया कुछ इस तरह है कि 10 अप्रैल को रात को करीबन 11 बजे गांव की 22 साल लड़की रूबीना चांडियो मुबैना तौर पर अपने ही गांव के करीबी रिश्तेदार सद्दाम चांडियो के साथ घर से बाहर निकलती है। थोड़ी देर में खानदान के अफराद को इत्तला पहुंचती है और वो उसकी तलाश शुरू करते हैं, और फिर सद्दाम चांडियो की फैमिली पर शदीद किस्म का दबाव आना शुरू होता है। 2 घंटे के अंदर अंदर ही, यानी कि ठीक रात को 1 बजे सद्दाम चांडियो की जानब से लड़की को वापस करके उनकी मामू केसर चांडियो और गांव के दीगर 62 लोगों के हवाले किया जाता है। पूरा गांव इकट्ठा होता है और मुश्तरका तौर पर यह फैसला किया जाता है गैरत के नाम निहाद बेगैरत ठेकेदारों की जानब से कि लड़की कारी है, इसलिए उसको कत्ल किया जाए। और फिर इस तरह गांव के दर्जनों लोगों के सामने उस लड़की को घसीटते हुए गांव से थोड़ा बाहर एक ट्रक पर ले जाया जाता है, जहां पर रात को करीबन 3:30 बजे लड़की को दर्जनों तमाशाई, बेहस, बेजमीर और इंसानी जज्बात से खाली हैवानों के सामने बेदर्दी के साथ सीने पर 3 गोलियां फार करके कत्ल किया जाता है। 2 घंटे तक लड़की की लाश जाए वुकवा पर पड़ी रहती है और उसके बाद मकामी चंद्रो मस्ती पुलिस पहुंचती है और लाश को तहवील में लेकर खैरपुर के अस्पताल मुंतकिल किया जाता है, जहां से लाश की पोस्टमार्टम के बाद एक लड़की के रिश्तेदार मुनीर चांडियो के हवाले किया जाता है। ये बात सिर्फ एक कत्ल तक महदूद नहीं रहती। जराये ने यह भी इंकशाफ किया है कि लड़की को कत्ल करने के बाद उसकी लाश की डोर में की गई। जब पुलिस ने लाश उनके नाम निहाद बुरसा के हवाले किया तो लाश गांव ले जाकर उसके गुस्लो कफन और नमाज जनाजा अदा करने के सवाई बेजमीर और बेहस गांव के लोगों ने गांव से तकरीबन 2 किलोमीटर मुतसिल शेख माई कब्रिस्तान में उन्हीं खूनजदा कपड़ों में दफन किया जाता है। यहां पर बात सिर्फ एक कत्ल की नहीं है, बात है पुलिस, रियासत और समाज की बेहसी। यह सिंध में पहला कोई वाकया नहीं है। सिंध में आए दिन खवातीन, लड़कियां और बुजुर्ग माएं कारोकारी के इस गलीज बोहतान की आड़ में बेदर्दी के साथ कत्ल की जाती है। लेकिन रियासत और पुलिस और सिंध में बादशाह का निजाम चलाने वाले सरकार के पालतू बडेरे और जागीरदार सब मिलकर उन मासूम माओं और बहनों की खून का सौदा करते हैं। ये मैं कोई इल्जाम नहीं लगा रहा, बल्कि सिंध की मीडिया और साहब ही इस बात का गवाह हूं कि सिंध के अंदर जितनी भी खवातीन कत्ल किए जाते हैं, स्पेशली कारोकारी के तौहीन आमेज और इंसान आमेज नाम पर, इन ऐसे कत्ल की वाकयात से पहले पुलिस, मकामी वडेरे
اور یہاں تک کہ مقامی منتخب نمائندے آپس میں گٹھ جوڑ کرتے ہیں، تمام معاملات طے کیے جاتے ہیں، اس کے بعد ان خواتین کو قتل کیا جاتا ہے اور پھر قاتلوں کو آسان راستہ دیا جاتا ہے۔ خیرپور کے ٹنڈو مستی کے روبینہ چانڈیو کے ساتھ بھی کچھ اس طرح کیا گیا۔ ہمارے ذرائع کے مطابق لڑکی کو واپس لانے کے بعد گاؤں کے باسر وڈیرے اصغر چودھری نے مبینہ طور پر پولیس کے ساتھ تمام تر معاملات طے کیے، جس کے تحت صرف ایک ہی ملزم کیسر چانڈیو جو کہ لڑکی کا ماموں ہے، جو کہ مرکزی قاتل ہے، اس نے از خود گرفتار دی تھی، اس کے سوائے کسی بھی ملزم کو گرفتار نہیں کیا۔ 2 دن کے بعد جب یہ معاملہ سوشل میڈیا پر دلخراش ویڈیوز کی صورت میں ہائی لائٹ ہوا اور لاکھوں سوشل میڈیا صارفین، انسانی حقوق کے کارکنوں نے اس پر شدید قسم کا رد عمل دکھایا، اس کے بعد پولیس حرکت میں آئی اور دیگر ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ مقامی صحافی زاہد جامڑو جو کہ اس واقعے کو جائے وقوع پر جا کر رپورٹ کر چکے ہیں، ان کے مطابق جب وہ گاؤں میں گئے اور مختلف مقامی افراد سے انہوں نے آن دا ریکارڈ اور آف دا ریکارڈ انٹرویوز کیے، تو وہاں کے لوگوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ ماں سوائے لڑکی کی ماں اور اس کے والد رمضان چانڈیو جو کہ اس وقت کراچی میں موجود تھا، وہ گھر میں نہیں تھے۔ ان دونوں افراد کے سوائے گاؤں کے تمام تر مرد اس بھیانک اور انسانیت کو شرمانے والے قتل میں بالواسطہ یا بلا واسطہ شریک جرم ہے۔ روبینہ چانڈیو تو قتل ہو چکی ہے، اس کی لاش کھڈا کھود کر دفن کیا گیا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ ایک روبینہ چانڈیو کے قتل کا معاملہ نہیں ہے۔ یہاں ہر روز نہ صرف لاتعداد بنت ہوا کی لاشوں کو اس طرح کھڈے کھود کر نہیں دفنا جاتے، بلکہ بدنصیب سندھ کی بدنصیب مٹی میں آئے روز کئی روبینہ چانڈیو کی لاشوں کے ساتھ ساتھ قانون، انصاف اور ریاست کا جنازہ بھی دفن ہوتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ خیرپور پولیس اس اندھوناک ظلم و بربریت کے واقعے کے جو دیگر ملزمان ہیں ان کو کب گرفتار کرے گی، اور ایک بڑا سوال ہماری عدلیہ سے بھی ہے۔ جب سے ہم نے دیکھا ہے کہ سرکار کی مدیت میں کاروکاری کے کیسز میں قتل کے واقعات کے جو ایف آئی آر درج ہوتے ہیں، اس میں آج تک ہم نے کسی ایک کیس میں بھی کوئی سزا رپورٹ ہوتے ہوئے نہیں سنا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے عدلیہ اب ان واقعات پر آنکھیں بند کر کے نہیں بیٹھے گی اور روبینہ چانڈیو کے جو قاتل ہیں ان تمام کو قانون اپنے انجام تک ضرور پہنچائے گی۔ اپنے میزبان تاجرین کو دیجیے گا اجازت، کسی اور پروگرام میں پھر ملیں گے، تب تک اللہ بھائی۔